बिजली के भारी भरकम बिलों के सताए शहरियों के लिए बड़ा रिलीफ। वजीर आजम की हिदायत पर बिजली के बिलों की मुकर्ररा तारीख में 10 रोज की तौसीह कर दी गई। लेस्को सार्फिन वेबसाइट से नया बिल वसूल कर सकते हैं। तर्जुमान लेस्को के मुताबिक जुलाई के बिलों की तारीख में तौसीह की गई है। तारीख में तौसीह होने से सार्फिन पर आयद होने वाला जुर्माना भी खत्म कर दिया गया। अंजुमन ताजरान का महंगी बिजली ताजर दोस्त स्कीम के खिलाफ कल एहतजाजी मुजाहिरे का ऐलान। एहतजाजी मुजाहिरा कल शाह आलम शूज मार्केट के बाहर किया जाएगा। इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अंजुमन ताजरान हाफिज शेख अलाउद्दीन ने कहा, एहतजाजी मुजाहिरे में शहर की तमाम मार्केट्स के सदूर शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम मुशावरती इजलास, सियासी और माशी सूरत हाल पर मुशावरत। वफाकी वज़रा मोहम्मद औरंगज़ेब, ख्वाजा आसिफ अताउल्लाह ताड़र, मुसद्दिक मलिक और राना तनवीर शरीक हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने भी मुलाकात की। जो आईनी और कानूनी निकात उठाए गए हैं ऑनरेबल जज साहिबान की तरफ से, उनका एड्रेस होना इंतहाई ज़रूरी है। और उन्होंने जो आइन के आर्टिकल्स की को मुअत्तल करने के हवाले से बात की है कि मुअत्तल करके अमल दरामद होगा, ये बहुत बड़ा लीगल फ्रेमवर्क के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तहरीक इंसाफ तो सिरे से मौजूद नहीं थी, ना अदालत में ना कहीं और। तो क्या इसी दरख्वास्त के तहत इतना बड़ा रिलीफ बिन मांगे बिन आए दिया जाना चाहिए था? मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसला आईनी हदूद से बाहर है। सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने इख्तलाफी नोट में बहुत वजनी सवालात उठाए हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की घनगरज, कहा PTI की दरख्वास्त थी, ना फरीक फैसला कैसे इनके हक में दिया। 2 जजेस के फैसले में कहा गया है कि PTI को सीटें देना आइन तोड़ने के मुतरादिफ है। वज़ीर आला पंजाब के प्रोग्राम अपनी छत अपना घर पर तेजी से काम जारी। 3 मॉडल्स की असूली मंजूरी। वज़ीर आला मरीम नवाज 14 अगस्त को प्रोग्राम का इफ्तिताह करेंगी। वज़ीर आला ने प्लॉट पर कर्ज हासिल करने वालों से सर्विस चार्जेस लेने से भी रोक दिया। तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास आइंदा हफ्ते बुला लिया। 11 अगस्त को होने वाले पंजाब असम्बली इजलास के बारे में मुशावरत की जाएगी। मखसूस नशिस्तों से नामजद अरकान असम्बली की हल्फ बर्दारी के बारे में भी मुशावरत होगी। तहरीक इंसाफ की कलमा चौक से शादमान तक एहतजाजी रैली। पार्टी परचम उठाए। PTI के कारकुनान की बड़ी तादाद ने रैली में शिरकत की। शुरका का असीर पार्टी रहनुमा और कारकुनान की रिहाई का मुतालबा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 5 अगस्त को सवाबी में जलसा। PTI और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान भी शरीक होंगे। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बुच्छर और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी PTI पंजाब शौकत महमूद बसरा जलसा में शिरकत करेंगे। महकमा सेहत ने किसी भी डॉक्टर की प्राइवेट प्रैक्टिस पर पाबंदी आयद नहीं की। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का वजाहती बयान। कहा, सरकारी हस्पतालों में शाम के औकात में प्राइवेट प्रैक्टिस करने की हिदायत की है। सरकारी हस्पतालों में डॉक्टर्स की शाम के औकात में प्राइवेट प्रैक्टिस से मरीजों को बेहतरीन सहूलियात मिलेंगी। मौसम की दिल फरेब अदाएं, बारिश के बाद ठंडी हवाएं, आसमान पर बादलों के डेरे। बागों के शहर में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश। सांधा, गुलशन रावी, शामनगर, जेल रोड और गुलबर्ग में रिमझिम बादल बरसने से गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। महकमा मौसमियात की मजीद बारिश की पेशगोई। मॉनसून बारिशों का सिलसिला 6 अगस्त तक का रंग जमाएगा। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र इंतजामिया अलर्ट रहे। तर्जुमान PDMA का कहना है कि एमरजेंसी कंट्रोल रूम्स में स्टाफ को अलर्ट रखा जाए। बारिश के दौरान शहरी भी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। बारिश की वजह से बिजली का तरसीली निज़ाम मुतासर। तकनीकी खराबियों और ट्रांसफार्मर ख़राब होने की शिकायत बढ़ गईं। एलानिया और गैर एलानिया बिजली की बंदिश ने शहरियों की ज़िंदगी अजीरन बना दी।
معمولات زندگی متاثر، شہریوں کا کہنا ہے بجلی آتی نہیں اور بل ہر ماہ بڑھ کر آ جاتے ہیں۔ حکومتیں بہت بدلی، نہیں بدلی تو شاہدرہ کی قسمت نہ بدلی۔ بارش کے بعد بارہ روڈ، بیگم کوٹ، یوسف پارک اور بوٹا پارک کی گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ شاہدرہ چوک میں بھی کئی فٹ پانی جمع، اہل علاقہ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے۔ جب تک نہ جلیں دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں جنت میں چراغا نہیں ہوتا۔ لاہور سمیت ملک بھر میں یوم شہداء پولیس آج منایا گیا۔ پولیس کے چاقو چبند دستوں کی شہداء کی یادگاروں اور قبروں پر سلامی، سینئر پولیس افسران کی شہداء کے اہل خانہ بچوں سے ملاقات، شہداء کی عظیم قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ پولیس سمیت تمام شہداء اور غازیوں کو سلام۔ یوم شہداء پولیس پر ٹریننگ کالج چوم میں پروقار تقریب، آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور، شہداء کے اہل خانہ، پولیس افسران اور اہلکاروں کی شرکت۔ سی سی پی او لاہور نے کہا کہ شہداء کی قربانیاں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ خونے دل دے کر نکھاریں گے رخے برگے گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی میں یوم شہداء پولیس پر تقریب، فاتحہ خوانی کی، شہداء کے درجات کی بلندی اور ملک اور قوم کی سلامتی کی دعائیں کی گئیں۔ یوم شہداء پولیس، ریلویز پولیس کی 8 ڈویژنز میں خصوصی تقریب کا انعقاد، شہداء کے لواحقین میں چیک تقسیم اور گلدستے پیش کیے گئے، افسران کی شہداء کی قبروں پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی اور سلامی بھی پیش کی گئی۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، ایس پی کینٹ کی شہید علی رضا اور غلام مرتضیٰ کی قبروں پر حاضری، اویس شفیق نے پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی، کہا اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء پولیس قوم کا سرمایہ ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا شہداء پولیس کی عظیم قربانیوں کو سلام، کہتی ہیں 4 اگست کا دن شہداء کی یاد دلاتا ہے، وہ قوم سرخرو ہوتی ہے جو شہداء کی تکریم کرتی ہے، ہر شہید کے خاندان کی دیکھ بھال اور خدمت کا فریضہ پوری طرح نبھائیں گے۔ شہداء پولیس جرت اور بہادری اور ملک اور قوم سے وفا کے پیکر ہیں، آئی جی ڈاکٹر عثمان انور کا شہداء پولیس کو خراج عقیدت، کہا کہ شہداء کی فیملیز کی فلاح و بہبود کا مکمل خیال رکھا جائے گا۔ آج کا دن شہداء کے خاندانوں کے ساتھ تجدید عہد کا دن ہے۔ محکمہ پولیس کے شہداء اور غازی ہمارا فخر اور مان ہیں، سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کا یوم شہداء پولیس پر پیغام، کہا شہداء کی یادیں ہمارے دلوں میں ہمیشہ تازہ رہیں گی۔ لاہور پولیس کے 333 شہداء نے اپنی جانیں مادر وطن پر نچھاور کی۔ ڈی آئی جی آپریشنز محمد فیصل کامران کا یوم شہداء پر پیغام، کہتے ہیں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آج کا دن شہداء سے تجدید وفا کا دن ہے۔ لاہور پولیس شہداء کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ہم بحیثیت قوم اپنے شہداء کی لازوال قربانیوں کے مکروز ہیں، ایڈیشنل آئی جی ٹریفک پنجاب مرزا فرحان بیگ کا پیغام، کہا شہداء پولیس ہمارے اصل ہیروز ہیں، پوری پولیس فورس ہر موقع پر شہداء پولیس کے لواحقین کے ساتھ کھڑی ہے۔ آج یوم شہداء کے دن میں تمام شہداء پولیس کو سیلیوٹ کرنا چاہتی ہوں اور ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں۔ ہمارے پنجاب پولیس کے 1631 جوان اور آفیسرز جو ہیں وہ شہید ہوئے، ان تمام کو خراج تحسین اور ان کی جتنی بھی قربانیاں ہیں آج کے دن ہم ان کو یاد بھی کرتے ہیں۔ شہداء پولیس نے اپنا آج قوم اور ملت کے روشن مستقبل پر قربان کیا، سی کیو ہمارا اتھر کا یوم شہداء پولیس پر پیغام، کہتی ہیں شہداء پولیس قوم اور ملت کی سلامتی کو برقرار رکھنے کی روشن مثالیں ہیں، شہداء کی قربانیوں سے فورس کے حوصلے بلند ہیں۔ شہر میں گراں فروشی کا بازار گرم، چکن، سبزیوں اور پھلوں کی من مانے نرخ پر فروخت جاری، ادرک 590، لہسن 400، پیاز 110 اور ٹماٹر 100 روپے کلو میں دستیاب، مرغی کا گوشت 594 روپے کلو ہو چکا،
अंडों की फी दर्जन कीमत 267 रुपये मुकर्रर से 380, अंगूर 360, खुबानी और आड़ू 220 रुपये किलो में दस्तयाब होने लगे। चेयरपर्सन प्राइस कंट्रोल टास्क फोर्स का मुख्तलिफ इलाकों का हंगामी दौरा। सलमा भट्ट ने स्टोर्स में डीसी काउंटर्स पर अशिया ज़रूरिया की सप्लाई और कीमत का जायज़ा लिया। रोटी और नान बानों को सरकारी निर्खों पर फरोख्त यकीनी बनाने की हिदायत। पंजाब में 50 लाख एकड़ पर धान की काश्त का हदफ मुकर्रर। रवां साल पंजाब में 65 लाख एकड़ पर रकबा पर धान की काश्त मतवक्की। सेक्रेटरी ज़राअत के मुताबिक पंजाब में अब तक 60 लाख एकड़ रकबा पर धान की काश्त हो चुकी है। लाहौर अजायब घर के ज़ेरे एहतमाम तारीखी इमारात की तस्वीरी नुमाइश की इफ्तिताही तकरीब। चीनी कौंसल जनरल ज़ाओ शीरीन की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। 7 रोज़ा नुमाइश में 150 से ज़ायद अमारात की तस्वीर आवेज़ा की गईं। चीनी कौंसल जनरल ने कहा, अजायब घर खित्ते की लाखों साल की तारीख का आमीन है। जश्न आज़ादी की आमद शहर में सब्ज हलाली परचमों की बहार आ गई। जगह जगह स्टॉल्स सज गए। बच्चे बैजेस, चश्मे, एयर बैंड से सजावटी सामान और झंडों की खरीदारी में मसरूफ़ अमल। पाकिस्तानी परचम से मिलते जुलते स्पेशल आज़ादी ड्रेसेस के स्टॉल्स पर भी रश लग गया। दिल दिल पाकिस्तान, जां जां पाकिस्तान। 14 अगस्त करीब आते ही मार्केट्स और बाजार सब्ज परचमों से सज गए। बच्चे झंडियां, बैजेस और टोपियां खरीदने में मसरूफ। शहरी कहते हैं, यौम आज़ादी जोश और जज्बे से मनाएंगे।